हेलो गाइस, कैसे हैं सब? ठीक हैं? आज की जो हमारी वीडियो है उसका जो टॉपिक है वो एक हमारे सब्सक्राइबर ने रिकमेंड किया था हज़रत अली के टॉपिक पे वीडियो बनाने के लिए। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो हज़रत अली पे है, रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। तो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। ये उनके जो लाइफ में जो वाक़यात हैं ये उस पर ये वीडियो बनी हुई है। चलें वीडियो स्टार्ट करते हैं। हज़रत मौला अली के ज़माने खिलाफत के अंदर एक मुकदमा पेश हुआ। दो औरतें अभी पैदा होने वाले बच्चे जो कि लड़का था इसके साथ अदालत के अंदर हाजिर हुई और दोनों ने दावा किया कि ये बच्चा उनका है। अब आप जानते हैं कि इस ज़माने के अंदर क्योंकि मेडिकल साइंस का कोई कॉन्सेप्ट नहीं था, ना ही डीएनए टेस्ट करना पॉसिबल था, लिहाजा ये फैसला करना कि कौन सच बोल रही है इंतहाई मुश्किल काम था। और सबसे बड़ी बात कि दोनों औरतों की बातों के अंदर कोई वाज़ेह फ़र्क नहीं था, ना कोई गवाह था, ना कोई ज़ाहिरी अलामत और ना कोई ऐसी निशानी जो कि थोड़ा सा भी हिंट दे सके। लेकिन मौला अली अलैहिस्सलाम ने अपनी ज़हानत से उस वक़्त के अंदर जो फ़ैसला दिया उसने ना सिर्फ इन औरतों को हैरत के अंदर डाल दिया बल्कि आज की मेडिकल साइंस भी हैरान है कि आज से 1400 साल पहले कोई शख्स इतनी ज़हानत और अक्लमंदी का फ़ैसला कैसे कर सकता है। हज़रत अली ने यह मामला सुनकर दोनों औरतों से कहा कि तुम दोनों का दावा है कि यह बच्चा तुम्हारा है जबकि इनकी माँ एक ही हो सकती है। और फिर आपने इन दोनों औरतों को हुक्म दिया कि तुम दोनों अपना दूध निकालो ताकि हम इसका वज़न करें। और जब इन दोनों औरतों ने अपना दूध का नमूना पेश किया तो इमाम अली अलैहिस्सलाम ने दूध को तोलकर ऐलान किया कि जिस औरत के दूध का वज़न ज़्यादा है दरअसल वही बच्चे की असल माँ है, क्योंकि असल माँ का दूध बच्चे की जिस्मानी ज़रूरियात के मुताबिक होता है और फितरत इसको ज़्यादा बनाती है। सो जब वज़न किया गया तो एक औरत का दूध दूसरे से ज़्यादा निकला तो इमाम अली अलैहिस्सलाम ने इसको बच्चे की माँ करार दिया और बच्चा इसको दे दिया। और आपको ये जानकर हैरत होगी कि अमेरिका की मिशिगन यूनिवर्सिटी की इस रिसर्च पर गौर करें जो कि 2014 के अंदर जदीद साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट की मदद से खोज के बाद आज हमें हूबहू यही बता रही है कि वाकई कुदरती तौर पर इंसानी जिस्म बना ही ऐसा है कि माँ का दूध लड़के के लिए अलग जबकि लड़की के लिए बिल्कुल अलग से बनता है। लड़के के लिए बनने वाले दूध के अंदर फैट्स, शुगर, न्यूट्रिएंट्स और कैलोरीज ज़्यादा होती हैं ताकि वो जिस्मानी तौर पर मजबूत बन सकें। और ये वाक़या शेख सदूक, शेख तौसी ने तहज़ीबुल अहकाम के अंदर और अलामा बाकिर शरीफ करशी ने हयात इमाम अली के अंदर नकल किया है। और ये एक वाक़या हमें बताता है कि मौला अली अलैहिस्सलाम सिर्फ एक बेमिसाल लीडर, बहादुरी और जहानत की अलामत नहीं थे बल्कि एक माहिर तबीब भी थे। और इसी वजह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि मैं इल्म का शहर हूँ और अली इसका दरवाज़ा है, यानी हकीकी, अलामी और मुकम्मल इल्म मेरे पास है। मैं इल्म का मरकज़ और मंबा हूँ और अली इसका दरवाज़ा है, यानी मेरे पास मौजूद इल्म तक रसाई हासिल करने के लिए अगर कोई सही, मुस्तनद और मुकम्मल ज़रिया है तो वो अली हैं। अब इसका आसान सा मतलब ये है कि जो शख्स भी अली के ज़रिए से आएगा वो इल्म के शहर यानी नबी के इल्म तक पहुँचेगा, गुमराह कभी नहीं होगा। और इसकी वजह यह है कि अली ना सिर्फ इल्म रखते हैं बल्कि इस इल्म को समझने और समझाने का बेहतरीन तरीका भी रखते हैं। अब इसी तरह से मौला अली अलैहिस्सलाम के बारे में एक और वाक़या बयान होता है कि एक दिन आपकी अदालत के अंदर दो मर्द अभी पैदा होने वाले बच्चे के साथ आते हैं और दोनों ये दावा करते हैं कि ये बच्चा मेरा है और दूसरा झूठा है, और ये दोनों ही लोग अपनी बात पर अड़े हुए थे। अब मसला ये था कि बच्चा इतना छोटा था कि खुद कुछ कहने या फिर पहचानने के काबिल नहीं था और इसके अलावा कोई गवाह या फिर माँ बाप भी मौजूद नहीं थे। अब ये फैसला लोगों के लिए तो मुश्किल था, लेकिन इमाम अली ने तहम्मुल और बसीरत के साथ फैसला दिया जो कि इंतहाई हैरत अंगेज़ था। इमाम अली ने हुक्म दिया कि तुम दोनों लोग बारी बारी बच्चे को अपनी तरफ बुलाओ जैसा कि एक बाप मोहब्बत से अपने बेटे को बुलाता है। अब पहला शख्स आगे बढ़ा और इसने बच्चे को प्यार से बुलाया, लेकिन बच्चा इसको हल्का सा देखकर खामोश हो गया। अब दूसरा शख्स आगे आया और इसने जैसे ही बच्चे को बुलाया तो बच्चा अचानक से खुश होकर हाथ फैलाए और रेंगते हुए इसकी तरफ चल पड़ा। इमाम अली ने फरमाया कि यह बच्चा कुदरती तौर पर अपने बाप को पहचान गया और दरअसल यही इसका असल बाप है। अब आप ज़रा गौर करें तो ये कोई आम फैसला नहीं था बल्कि बच्चों के अंदर पैदाइशी तौर पर अपने माँ बाप की आवाज़, खुशबू और जिस्म को पहचानने की सलाहियत होती है, और आज के दौर की चाइल्ड साइकोलॉजी और मेडिकल साइंस भी इस बात को तस्लीम करती है। इसी तरह से एक औरत पर इल्ज़ाम लगा कि इसने अपने छोटे बच्चे को कत्ल कर दिया है। कुछ लोगों ने गवाही दी कि हमने औरत को बच्चे के साथ आखिरी बार देखा था, और अब इस फैसले पर भी कोई वाज़ेह गवाह मौजूद नहीं था और ना ही औरत मान रही थी कि इसने बच्चे को मारा है, लेकिन लोगों का प्रेशर था कि यही औरत कातिला है और इसको सज़ा दी जाए। इमाम अली ने इस औरत को अदालत के अंदर बुलाया और जब ये आ गई तो आपने खामोशी से खादिम को हुक्म दिया कि एक ऐसा बच्चा लाओ जो कि इस औरत के बच्चे की उम्र का हो और इसे माँ के सामने लाकर रख दो।
اب جیسے ہی وہ بچہ عورت کے قریب لایا گیا تو عورت کی آنکھوں سے بے اختیار آنسو نکل پڑے اور اس نے بے اختیار بچے کو اٹھا کر سینے سے لگا لیا اور زور زور سے رو کر کہنے لگی کہ میں نے اپنے بچے کو نہیں مارا، میں تو اس کو بچانا چاہتی تھی لیکن وہ مجھ سے الگ کر دیا گیا۔ امام علی نے یہ دیکھ کر فرمایا کہ یہ عورت قاتلہ نہیں ہو سکتی، کیونکہ ایک ماں ہی اپنے بچے کی طرف ایسے محبت کے ساتھ لبکتی ہے، قاتلہ کبھی ایسا نہیں کرتی۔ اور پھر بعد میں جب امام نے قاتل کا سراغ لگوایا تو پتہ چلا کہ اصل قاتل واقعی کوئی اور تھا، جس نے خود کو بچانے کے لیے اور عورت کو بدنام کرنے کے لیے تمام منصوبہ بنایا تھا۔ اور مولا علی علیہ السلام کی ذہانت کی وجہ سے سوسائٹی کے پریشر کے باوجود بھی کسی بے قصور کو سزا نہیں ملی۔ ایک اور واقعہ بیان ہوتا ہے کہ ایک شخص اچانک سے فوت ہو گیا اور اس کے چہرے اور جسم پر زہر کے آثار دکھائی دے رہے تھے، یعنی کسی نے اس کو زہر دے کر مارا تھا۔ اب اس معاملے کی چھان بین کی گئی تو پتہ چلا کہ اس نے آخری بار کسی کے ساتھ کھانا کھایا تھا اور مرنے سے پہلے اس کے آخری الفاظ یہ تھے کہ مجھے کھانے کے اندر کچھ زہریلا محسوس ہو رہا ہے۔ اب اس کیس کے اندر بھی قاتل کا کوئی واضح سراغ موجود نہیں تھا اور نہ ہی کوئی گواہ موجود تھا، لیکن امام علی نے مرنے والے شخص کے تمام گھریلو ملازمین، دوستوں اور کھانے کے وقت ساتھ موجود لوگوں کو بلا لیا اور آپ نے پوچھا کہ کیا وہ کھانا جس کو کھا کر یہ شخص مرا ہے کیا وہ ابھی بھی باقی ہے؟ لوگوں نے کہا کہ جی ہاں، تھوڑا سا کھانا بچا ہوا ہے۔ حضرت علی نے فرمایا کہ سب لوگ باری باری وہی کھانا کھائیں جو کہ مرنے والے نے آخری بار کھایا تھا۔ اب یہ سن کر سب لوگ خاموش تھے، لیکن جیسے ہی کھانے کو قریب لایا گیا تو ایک شخص کا چہرہ پیلا پڑنے لگا اور وہ گھبرا کر پیچھے ہٹنے لگا، تو امام نے فوراً فرمایا کہ یہی قاتل ہے، کیونکہ اگر یہ بے گناہ نہ ہوتا تو کھانے سے اس طرح سے نہ ڈرتا۔ اب تفتیش کی گئی تو معلوم ہوا کہ واقعی اس شخص نے کسی ذاتی رنجش کی بنیاد پر کھانے کے اندر زہر ملا دیا تھا اور امام علی نے بنا کسی گواہ کے جبر یا پھر تشدد کا سہارا لیے بغیر اس کو ایکسپوز کر دیا۔ اب اس کام کے لیے انہوں نے انسانی فطرت اور خوف کو آزمائش کا ذریعہ بنایا اور قاتل کا لاشعوری خوف ہی اس کی زبان بن گیا۔ اور آپ کو بتاتا چلوں کہ آج بھی یہ طریقہ کار بیہیویئر سائیکالوجی اور لائی ڈیٹیکشن کے اندر استعمال ہوتا ہے۔ اب یہ اگلا واقعہ جنگ صفین کے بعد کا ہے، جب امام علی علیہ السلام اور امیر شام حضرت معاویہ کے درمیان جنگ ہوتی ہے، اور جب حضرت علی کی فوج فتح کے قریب پہنچتی ہے تو معاویہ کی فوج نے قرآن نیزوں پر بلند کر کے جنگ کو روکنے کی درخواست کی۔ اب کچھ لوگوں نے یہ دیکھ کر امام علی پر دباؤ ڈالا کہ جنگ روک کر قرآن کے مطابق فیصلے پر راضی ہو جائیں، کیونکہ اللہ فرماتا ہے کہ جب مسلمانوں کے دو گروہوں کے درمیان کوئی جنگ ہو تو قرآن سے اس کا فیصلہ کرواؤ۔ اب امام علی علیہ السلام یہ بات اچھی طرح سے جانتے تھے کہ یہ ایک چال ہے تاکہ ان کی فوج کے اندر پھوٹ پڑ جائے، لیکن اپنی فوج کی ضد کی وجہ سے آپ نے یہ ریکویسٹ قبول کر لی۔ لیکن بعد میں وہی ہوا، کیونکہ وہی لوگ جو کہ امام کو ثالثی پر مجبور کرنے والے تھے بعد میں کہنے لگے کہ آپ نے اللہ کے حکم کی بجائے انسانوں کے فیصلے کو مانا، آپ نے کفر کیا۔ یعنی ان کے مطابق اللہ کا قرآن کہتا ہے کہ حق و باطل کا فیصلہ اللہ کرے گا، لیکن آپ علی نے دو انسانوں ابو موسیٰ اشعری اور عمرو بن عاص کو ثالث مقرر کر کے اللہ کے حکم کو چھوڑ دیا، یعنی آپ نے کفر کیا۔ اللہ کے حکم کو چھوڑ کر انسانوں کی بات کو اہمیت دینا ان کے مطابق شرک یا کفر تھا، لہٰذا یہ گروہ خوارج کہلایا اور انہوں نے امام علی علیہ السلام کے خلاف بغاوت کر دی، اور انہی لوگوں سے امام علی علیہ السلام نے جنگ نیروان بھی لڑی، ان کو شکست دی اور ان کے جنازوں پر کہا کہ ان کو برا مت کہو کیونکہ ان کو قرآن کی تعویل کی غلطی لگ گئی ہے، لیکن یہ پھر بھی ہمارے بھائی ہیں۔ اس وقت خوارج کے اعتراض پر مولا علی نے ایسا جواب دیا جو کہ آج بھی انسانوں کی عقل کو دنگ کر دیتا ہے۔ آپ نے فرمایا کہ قرآن صرف ایک کاغذ ہے، اس کے اندر لکھے ہوئے الفاظ خود نہیں بول سکتے اور قرآن کو انسان ہی سمجھتا ہے، اور میں وہ ہوں جو کہ اس قرآن کی صحیح تفسیر اور اس کا مطلب جانتا ہوں۔ نہج البلاغہ خطبہ 18 سے 124۔ اور بالکل قرآن پاک کے اسی علم اور تفسیر کو جاننے کی وجہ سے ہی اللہ کے رسول نے آپ کے بارے میں فرمایا تھا کہ علی علم کا دروازہ ہے، جس کسی کو بھی قرآن پاک کا مطلب سمجھنا ہے وہ علی سے بہتر ان کو کوئی نہیں بتا سکتا۔ تو گائز ویڈیو دیکھیے آپ لوگوں نے، کیسی لگی آپ لوگوں کو ویڈیو؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ بہت ہی بہادر تھے صحابی، اور ان کے واقعات اور ان کی ذہانیت جو تھی وہ بھی قابل تعریف تھی، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت محبت تھی ان سے، تو ہمیں بھی ان سے محبت رکھنی چاہیے۔ بالکل، چلیں نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں۔